तो चलें सीधा असल बात पर आते हैं। जरा एक मंजर का तस्वुर करें। अप्रैल 2026 एक इंतहाई शानदार और लग्जरी क्रूज जहाज अर्जेंटीना के शहर उशवाहा से अपने सफर का आगाज करता है। इस पर 23 मुख्तलिफ ममालिक के मुसाफिर सवार हैं। लोग बेहद खुश हैं, पार्टियां चल रही हैं, सब कुछ बिल्कुल परफेक्ट महसूस हो रहा है। लेकिन किसी को अंदाजा नहीं था कि यह ख्वाबों का सफर बहुत जल्द एक खौफनाक डरावने ख्वाब में बदलने वाला है। आज के इस तज्जिए में हम एक ऐसे खामोश कातिल को बेनकाब करेंगे जो हमारे दरमियान कई दहाइयों से मौजूद है, और देखेंगे कि कुदरत के बिछाए हुए जाल कितने जानलेवा हो सकते हैं। 1 अप्रैल को जहाज निकलता है, सब कुछ मामूल के मुताबिक है। लेकिन सिर्फ 10 दिन बाद यानी 11 अप्रैल को एक 70 साला डच मुसाफिर को हल्का सा बुखार होता है, सांस लेने में थोड़ी तकलीफ होती है और वो अचानक जहाज पर ही मर जाता है। 24 अप्रैल को उसकी लाश लेकर उसकी बीवी जहाज से उतरती है, लेकिन हैरान कर देने वाली बात यह है कि 26 अप्रैल को वो एम्स्टर्डम एयरपोर्ट पर गिरती है और उसका भी इंतकाल हो जाता है। उसके फौरन बाद 2 मई को जहाज पर मौजूद एक और जर्मन खातून भी दम तोड़ देती है। एक के बाद एक अलग अलग बराज़िमों में अमवात का यह सिलसिला जारी था। ये बिल्कुल किसी सस्पेंस फिल्म जैसा लग रहा था, लेकिन बदकिस्मती से ये एक हकीकत थी। तो अब सबके जहनों में एक ही बहुत बड़ा सवाल था, आखिर इन मुसाफिरों को एक एक करके मार कौन रहा था? दुनिया भर की हुकूमतें खौफ में मुब्तला हो चुकी थीं और कोई भी मुल्क इस जहाज को अपने साहिल पर लंगर अंदाज होने की इजाज़त नहीं दे रहा था। बिलाखिर 2 मई को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की टीम को बुलाया गया। उन्होंने टेस्ट किए और जो तशखीस सामने आई उसने सबके होश उड़ा दिए। ये एक इंतहाई खतरनाक और बिल्कुल लाइलाज वायरस था जिसे हंता वायरस कहा जाता है। अब आते हैं इसके एक दहाइयों पुराने तिब्बी मुआम्मे की तरफ। इस वायरस के बारे में सबसे खौफनाक बात जरा सुने। 50%, जी हां, इसका शरअ अमवात 50% तक हो सकता है। यानी अगर कुछ लोग इससे मुतासिर होते हैं तो उनमें से आधे मौत के मुंह में जा सकते हैं। और सबसे परेशान कुन बात क्या है, वो ये कि आज तक इतनी जदीद साइंस होने के बावजूद इसकी कोई मंजूरशुदा वैक्सीन या इलाज नहीं बन सका। कोई एंटीवायरल दवा मौजूद नहीं है। अगर कोई इसका शिकार हो जाए तो उसकी जान बचाने की वाहिद उम्मीद उसका अपना मुदाफ़ियाती निज़ाम यानी इम्यून सिस्टम ही होता है। ये कोई नई बीमारी नहीं है। 1950 की दहाई में कोरियाई जंग के दौरान अचानक 3000 से ज़्यादा अमरीकी फ़ौजी एक पुरस्रार बीमारी का शिकार हो गए थे, जिनमें से 15% जान से हाथ धो बैठे। इस वक्त डॉक्टरों को लगा कि शायद दुश्मन ने कोई कीमियाई हथियार इस्तेमाल किया है। बालाखिर 1980 में इस वायरस को पहचाना गया, लेकिन इसकी सबसे पुरस्रार और डरावनी कहानी 1993 में अमेरिका में सामने आई, जब बिल्कुल सेहतमंद नौजवान अचानक मरने लगे और इब्तदाई अमवात की शरह 75% तक जा पहुंची थी। साइंसदानों के लिए ये एक बहुत बड़ी पहेली बन चुका था। दरअसल ये समझना ज़रूरी है कि हंता वायरस कोई एक अकेला वायरस नहीं है, बल्कि ये वायरसेस का एक पूरा ख़ानदान है। एशिया और यूरोप में पाया जाने वाला वायरस, जिसे HFRS कहते हैं, सीधा इंसान के गुर्दों को फेल करता है और अंदरूनी ब्लीडिंग का सबब बनता है। जबकि शुमाली और जनूबी अमेरिका में पाया जाने वाला HPS वायरस इससे भी ज़्यादा जालिम है। ये सीधा फेफड़ों में पानी भर देता है, जिससे मरीज़ के लिए सांस लेना नामुमकिन हो जाता है। और हैरत की बात यह है कि ये दोनों अलग अलग बीमारियां मुख्तलिफ किस्म के चूहों के जरिए फैलती हैं। तो आखिर चूहे, बारिश और उस वायरस के फैलाव का आपस में क्या कनेक्शन है? 1993 के आउटब्रेक का मामला दरअसल मुकामी कबायली बुजुर्गों की मदद से सुलझाया गया। उन्होंने साइंसदानों को एक हैरान कर देने वाली बात बताई। जब एल नीनो के मौसमी असरात की वजह से बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं तो जंगलों में चिलगोज़े यानी पाइनट्स की बेतहाशा फसल उगती है। इससे होता यह है कि चूहों को खाने की फरावानी मिल जाती है, उनकी आबादी में धमाका खेज इजाफा होता है और फिर उन चूहों के फजले के जरिए ये वायरस इंसानों में बहुत तेज़ी से मुंतकिल होना शुरू हो जाता है। ये कुदरत का एक ऐसा मुहलिक साइकिल है जिसे तोड़ना बहुत मुश्किल है। और ये मत समझिएगा कि ये सिर्फ अमेरिका या यूरोप का मसला है। इंडिया के तमिलनाडु में होने वाली एक रिसर्च ने साबित किया कि ये वायरस खामोशी से पूरी दुनिया में मौजूद है। वेलोर के इलाके में 28 केसेस की तस्दीक हुई। खासतौर पर गोदामों में काम करने वाले मजदूर और अरोला कबीले के लोग जो चूहे पकड़ते हैं, वो इसका सबसे ज़्यादा शिकार हुए। और हैरानी की बात यह थी कि आम आबादी में से भी 4% लोगों के खून में इसकी एंटीबॉडीज़ मिली। यानी वो लोग अनजाने में ही इस वायरस का शिकार होकर खुद ब खुद सेहतयाब भी हो चुके थे। लेकिन ज़रा रुकिए, यहाँ हम वापस अपनी क्रूज जहाज़ वाली कहानी की तरफ आते हैं। अगर ये वायरस सिर्फ और सिर्फ चूहों के फुजले से इंसानों में फैलता है, तो एक जदीद पुरताइश क्रूज जहाज़ पर जहाँ चूहे ना होने के बराबर होते हैं, ये एक इंसान से दूसरे इंसान में कैसे फैल गया? ये एक बहुत बड़ा और खौफनाक सवाल था।
اور یہیں پر انٹری ہوتی ہے اس وائرس کی ایک انتہائی خطرناک قسم کی، جسے اینڈیز اسٹرین کا استثناء کہا جاتا ہے۔ 1996 میں ارجنٹائن میں پھیلنے والی وبا نے ایک تہلکہ خیز حقیقت کو ثابت کیا۔ عام ہنتا وائرس کے برعکس جو صرف چوہوں سے انسانوں میں منتقل ہوتا ہے، یہ اینڈیز اسٹرین اس پورے خاندان کا وہ واحد وائرس ہے جو براہ راست ایک انسان سے دوسرے انسان میں پھیلنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور بالکل یہی وہ خطرناک قسم تھی جس نے اس ڈچ مسافر کو نشانہ بنایا اور پھر اس کے ذریعے کروز جہاز کے باقی مسافروں میں خاموشی سے پھیلنا شروع ہو گیا۔ لیکن خوش قسمتی سے یہاں ہم ایک سکھ کا سانس لے سکتے ہیں۔ کووڈ یا فلو کے برعکس یہ وائرس ہوا کے ذریعے نہیں پھیلتا۔ اس کے پھیلنے کے لیے بہت قریبی اور طویل جسمانی رابطے کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس کی سب سے بڑی کمزوری یہ ہے کہ اس کا دوسروں کو متاثر کرنے کا وقت یعنی ٹرانسمیشن ونڈو صرف ایک دن کا ہوتا ہے۔ اصل میں ہوا کچھ یوں تھا کہ وہ ڈچ جوڑا جہاز پر سوار ہونے سے پہلے ایک ایسے کوڑے دان والے علاقے میں گیا تھا جہاں بے تحاشا چوہے تھے۔ اگر وہ ایک دن بعد جہاز پر چڑھتے تو شاید وہ کسی اور کو یہ بیماری نہ لگاتے، کیونکہ وہ ایک دن گزر چکا ہوتا۔ البتہ اس میں کچھ سپر سپریڈرز ہونے کا خطرہ ہمیشہ موجود رہتا ہے جو اکیلے کئی لوگوں کو متاثر کر سکتے ہیں۔ حیاتیاتی خطرات سے نپٹنا تو ہم نے دیکھ لیا، لیکن بقا کے لیے جدید خطرات کے مطابق خود کو ڈھالنا بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ بالکل ہنتا وائرس کی طرح آج کل ٹیکنالوجی کا بدلتا ہوا طوفان بھی کسی سائلنٹ تھریٹ سے کم نہیں ہے۔ آج کل مصنوعی ذہانت یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس خاموشی سے لیکن بہت تیزی سے ہماری دنیا بدل رہی ہے۔ اے آئی اتنی طاقتور ہو چکی ہے کہ جو کام پہلے 10 ملازمین مل کر کرتے تھے اب وہ اکیلے چند منٹوں میں کر سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عالمی سطح پر بڑے پیمانے پر نوکریاں ختم ہو رہی ہیں، لیکن تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ جو لوگ اسے سیکھ لیں گے ان کے لیے بے شمار مواقع ہیں۔ ہمارے ذرائع ایک اے آئی ماسٹر کلاس کا حوالہ دیتے ہیں جو صرف 3 گھنٹے میں 30 سے زیادہ مفید ٹول سکھاتی ہے۔ ذرا سوچیں، بغیر کسی کوڈنگ کے صرف 5 منٹ میں پوری کی پوری ورکنگ ویب سائٹ بنا لینا، اور اس مہارت کو سیکھنے کی قیمت صرف 2 مووی ٹکٹس کے برابر ہے۔ اگر ہم وقت کے ساتھ یہ ہنر نہیں سیکھیں گے تو یقیناً بہت پیچھے رہ جائیں گے۔ اور اعداد و شمار جھوٹ نہیں بولتے۔ 1 لاکھ سے زائد لوگ اس ماسٹر کلاس کو جوائن کر چکے ہیں، اور 91% لوگوں نے اسے شاندار یعنی 4 یا 5 سٹار ریٹنگ دی ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ چاہے وہ حیاتیاتی خطرہ ہو یا ٹیکنالوجی کا بدلتا ہوا میدان، وقت کے ساتھ خود کو اپڈیٹ رکھنا ہی اصل کامیابی کی کنجی ہے۔ خیر، ٹیکنالوجی سے واپس اپنے اصل موضوع کی طرف آتے ہیں اور بقا کی حکمت عملیوں پر بات کرتے ہیں۔ اب ہم سب کے ذہن میں سب سے بڑا سوال یہ آ رہا ہوگا کہ کیا یہ ہنٹر وائرس اگلی بڑی عالمی وبا یعنی نیکسٹ پینڈیمک بننے والا ہے؟ خوش قسمتی سے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا ماننا ہے کہ اس کا عالمی سطح پر خطرہ کافی کم ہے۔ اس کی بنیادی وجہ وہی ہے جو ہم نے ابھی ڈسکس کی کہ یہ ہوا میں نہیں پھیلتا اور اس کے پھیلنے کی ونڈو صرف ایک دن ہے۔ اس لیے فی الحال کسی بڑے عالمی لاک ڈاؤن جیسا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ لیکن چونکہ اس میں جان جانے کا خطرہ 50% ہے، اس لیے ہم اسے ہلکے میں بالکل نہیں لے سکتے، خاص طور پر ایل نینو کے موسم میں جب چوہوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے۔ اس سے بچنے کے کچھ انتہائی سادہ لیکن اہم اقدامات ہیں۔ پہلا قدم، اپنے گھروں کو مکمل طور پر سیل کریں تاکہ کوئی چوہا اندر داخل نہ ہو سکے۔ دوسرا، اگر کبھی کسی پرانے گودام یا بند گرد آلود کمرے میں جانا پڑے تو N95 یعنی N95 ماسک لازمی پہنیں۔ اور تیسرا، سخت صفائی کا خیال رکھیں، کوڑے کو صحیح طریقے سے ٹھکانے لگائیں تاکہ چوہے آپ کی رہائش گاہوں کی طرف متوجہ ہی نہ ہوں۔ تو اس پورے تجزیے کا نچوڑ کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ چاہے ہم کئی دہائیوں پرانے خطرناک حیاتیاتی وائرس کا سامنا کر رہے ہوں یا پھر ہماری جاب مارکیٹ کو بدلنے والی تیز رفتار اے آئی ٹیکنالوجی کا، ان تمام خاموش خطرات کے خلاف ہمارا سب سے بڑا اور سب سے مؤثر ہتھیار صرف ایک ہے، اور وہ ہے ہماری آگاہی اور حالات کے مطابق تیزی سے خود کو بدلنے کی صلاحیت۔ تو آخر میں ایک سوال جو ہم سب کو خود سے ضرور پوچھنا چاہیے، اگلا کون سا اندیکھا خطرہ ہماری اس دنیا کی شکل بدلنے والا ہے، اور کیا ہم واقعی اس کا سامنا کرنے اور خود کو اس کے مطابق ڈھالنے کے لیے تیار ہیں؟ یاد رکھیے، درست معلومات اور مسلسل سیکھنے کا عمل ہی ہماری سب سے بہترین ڈھال ہے۔ آج کے اس تفصیلی جائزے میں ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔